कुरैशी साहब, आज अभी चंद घंटे पहले एक मैं वेबिनार पर शरीक था जो डिप्टी असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया एलिस वेल्स वो उससे खिताब कर रही थी। आपको तो मालूम ही है कि वो अब रिटायर होने वाली हैं अगले 10 दिनों में। तो जो मुख्तलिफ सवालात हुए उनमें पाकिस्तान के बारे में जो 3 चीज़ें उन्होंने कही वो मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ, अगरचे कोई नई नहीं है। एक तो उन्होंने फरमाया कि अफ़गानिस्तान में जो वायलेंस है उसको ख़त्म करने में पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा फ़ायदा है अफ़गानिस्तान के बाद, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान जो है वो रोल अदा नहीं कर रहा जो उसको करना चाहिए। यानी कि वो डू मोर वाली पॉलिसी जो है कि जो वहाँ पे वायलेंस बढ़ रहा है तालिबान का या ISI का या और ग्रुप्स का, तो मलबा पाकिस्तान पर डाला जा रहा है। दूसरे वही उन्होंने बात की जो वो पहले कहती रही हैं, जी ये जो कोरोना वायरस है इसके बाद तो बहुत मुश्किल हो गया है, CPEC के जो कर्ज़े हैं उसने कमर तोड़ दिए मुल्कों की, और पाकिस्तान भी जो है इतने महंगे दामों कर्ज़े क्यों ही लेता है CPEC पे। तो खैर वो मौका नहीं मिला कि मैं उनसे पूछता कि अगर आप कोई सस्ते कर्ज़े देने को तैयार हैं, ग्रांट्स बातें तो करती हैं लेकिन अमली तौर पे आपको पता क्या सूरत हाल है। और तीसरे उन्होंने एक बात की कि अफ़गानिस्तान जो है अगरचे भारत तालिबान का मुज़ाकरात के ख़िलाफ़ है, लेकिन अफ़गानिस्तान का एक कलीदी रोल है, भारत का एक कलीदी रोल है अफ़गानिस्तान के अंदर। तो ये 3 चीज़ें थी जिसमें मैं आपका रिएक्शन चाहूँगा। जी, एलिस वेल्स रिटायर होती है, आई विश हर वेल, लेकिन उनका हमेशा ही पाकिस्तान के बारे का एक अपनी खास उनका नुक्ता नजर रहा है जो कि कोई इतना हमदर्दाना नहीं था। लेकिन मैं वजाहत कर दूं, पहली बात उन्होंने की कि वहाँ जो वायलेंस है वो उसको पाकिस्तान की रिडक्शन में रोल प्ले कर सकता है। तो पहली बात जो है कि पाकिस्तान ने हमेशा वायलेंस की मजम्मत की है, दहशतगर्दी की मजम्मत की है और अमन और इस्तेहकाम की कोशिश की है। और आज अमेरिका उनकी अपनी एडमिनिस्ट्रेशन जिनमें वो काम कर रही थी पाकिस्तान की तारीफ कर रही है ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन कि पीस और रिकंसिलिएशन में दोहा एग्रीमेंट में पाकिस्तान का एक अहम रोल था। अब देखिए, अगर वहाँ आपने मुआहदे जो आपने एक अंडरस्टैंडिंग की है वहाँ अमेरिका ने और तालिबान ने कि वहाँ रिलीज ऑफ प्रिजनर्स होगा, इस तारीख पे होगा, इस तादाद में होगा, एक इंक्लूसिव डेलीगेशन बनेगा जो इंटर अफगान डायलॉग को आगे बढ़ाएगा। अगर उसमें ताखीर होती है तो उसका जिम्मेदार पाकिस्तान नहीं है, अफगानिस्तान की अंदरूनी सूरत हाल है। उनका अंदरूनी जो सियासी चपकलिश थी अशरफ गनी साहब के दरमियान और अब्दुल्ला साहब के दरमियान, वो आड़े आ रही थी। तो अब उनमें भी एक मुआहदा हो गया है और हम तवक्को करते हैं उस नए पॉलिटिकल एग्रीमेंट के बाद हालात बेहतर होंगे। पाकिस्तान हमेशा ये चाहेगा कि वहाँ अमन हो, इस्तेहकाम हो, क्योंकि हमारा अमन और इस्तेहकाम अफगानिस्तान के अमन और इस्तेहकाम से जुड़ा हुआ है, नंबर 1। दूसरी बात आपने की जो वो कह रही है कि CPEC देखिए देखिए CPEC एक ऐसा मंसूबा है जो हम समझते हैं न सिर्फ पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर है बल्कि इस खित्ते के लिए गेम चेंजर है और इसके दूरस्थ नताइज होंगे। ये एक ऐसा इकोनॉमिक कॉरिडोर है जिससे अफगानिस्तान को फायदा हो सकता है, सारे सेंट्रल एशिया को फायदा होगा और हमारे पसमानदा इलाके जो हैं बलूचिस्तान, गवादर, वो जो महरूम इलाके हैं उनमें इन्वेस्टमेंट्स आएंगी और इंशाल्लाह तरक्की होगी। जहाँ तक कर्जों का ताल्लुक है, पाकिस्तान में जो चीन के CPEC के कर्जे हैं, अगर पाकिस्तान के टोटल कर्जों का हुजम देखें तो वो आटे में नमक के बराबर है। इसको अमेरिका बढ़ा चढ़ा कर जरूर पेश करता है, लेकिन हमें कोई ऐसी दुश्वारी नहीं है और चीन के साथ हमारे ताल्लुकात इस नौइयत के हैं कि हमारे अगर कोई मामलात होते हैं तो हम बायलैटरली उनको रिजॉल्व करने की सलाहियत रखते हैं। और तीसरी चीज आपने जो सवाल किया वो मेरा ख्याल है आपका था भारत से रिलेटेड था, भारत का कलीदी किरदार है अफगानिस्तान में भी। जी देखिए, ये वो कहते रहे हैं भारत का कलीदी किरदार, भारत से ताल्लुकात हो सकते हैं, भारत एक खुद मुख्तार मुल्क है, अफगानिस्तान भी है, उनके 2 तरफा ताल्लुकात की एक तवील तारीख है, लेकिन भारत का अफगानिस्तान से ना बॉर्डर जुड़ता है,
بھارت کے افغانستان کے ساتھ نہ کلچر ملتا ہے، نہ دین ملتا ہے، نہ ثقافتی ان میں کوئی لگاؤ ہے، نہ ان کی تجارت ان کے تھرو ہوتی ہے، ساری ٹریڈ یہاں سے ہوتی ہے، نہ انہوں نے افغان مہاجرین کو سہارا دیا جو پاکستان نے دیا، نہ ان کا اور ہمارے جو کامن ٹرائبز والا سلسلہ ہے، زبان والا سلسلہ ہے، بہت بے پناہ پختون وہاں رہتے ہیں اور بہت بڑا پختون طبقہ ہمارے ہاں بھی رہتا ہے. تو بھارت کا وہ ایک انڈائریکٹ تعلق ہو سکتا ہے اور اس کو ہم تسلیم کرتے ہیں، لیکن بھارت وہاں ایک اسپوائلر کا رول بھی پلے کرتا رہا ہے، کیونکہ بھارت چاہتا ہے کہ ایک ٹرو فرنٹ سچویشن برقرار رہے، اور جیسے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال بگڑتی جا رہی ہے بتدریج، تو وہ چاہتا ہے کہ پاکستان اپنے ویسٹرن فرنٹ پہ الجھا رہے. تو وہاں مختلف طریقوں سے ہیلوں بہانوں سے کبھی بلوچستان میں کبھی مختلف علاقوں میں وہ تخریب کاری بھی کرواتا رہتا ہے اور تخریب کاروں کی پشت پناہی بھی کرتا رہتا ہے. لیکن بھارت کا جو کردار ہے افغانستان میں اس کو تسلیم کرتا ہوں، ایک لمیٹڈ کردار ضرور ہے، اتنا اہم نہیں ہے جتنا بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے. جی نظامی صاحب. جی قریشی صاحب، یہ جو ایل او سی پہ جو کچھ ہو رہا ہے، ایک طرف تو کرونا وائرس کے ہم بھی شکار ہیں، بھارت بھی، لیکن انہوں نے ریمپ اپ کر دیا وہاں پہ جو اگریسو کارروائی ہیں، اور الٹا الزام پاکستان پہ دیتے ہیں. آپ کئی دفعہ فارن آفس میں ان کے سفیر یا قائم مقام سفیر کو بلا کے احتجاج بھی کر چکے ہوئے ہیں، لیکن آج بھی ایسے ہی ہوا ہے. یہ اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ کیا ان کو اس وقت اس کی پرائورٹائز کیوں کر رہے ہیں اس کو؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ کشمیر میں جو صورتحال ہے، جو بغاوت ہے، جو بدامنی ہے، اور جو انیکسیشن کے بعد جو صورتحال ہے، اس کو کور اپ کرنے کے لیے. دیکھیے کشمیر میں، مقبوضہ کشمیر میں صورتحال بتدریج بگڑتی جا رہی ہے اور بھارت کے ہاتھ سے کھسکتی جا رہی ہے. اس کی بہت سی وجوہات ہیں. بھارت نے 5 اگست کے جو اقدامات کیے، اس سے وہ طبقہ کشمیریوں کا جو ماضی میں ان کے ساتھ ایک تعلق رکھتا تھا، گرم جوشی کی حکومتوں میں کولیشن پارٹنرز بنتے تھے، اس سے نالا ہو گئے. آج بھارت کا اپنا مقبوضہ کشمیر کا نہ صرف مسلمان بلکہ وہاں جو ہندو پنڈت ہے، بلکہ بدھ جو لداخ میں رہنے والے ہیں، وہ بھی جو انہوں نے بائفرکیٹ کیا ہے مقبوضہ کشمیر کو 3 ٹیریٹریز میں، یونین ٹیریٹریز میں، وہ بھی نالا ہے. مسلمان تو پہلے ہی نالا تھے، وہ تو 70,000 کے قریب شہادتیں دے چکے ہیں اور وہ حق خود ارادیت کی لڑائی لڑ رہے ہیں، وہ بھی نالا ہے. پھر وہ آپ دیکھیں کہ سٹیزن امینڈمنٹ ایکٹ کی وجہ سے ہندوستان کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو این آر سی اور CAA کی وجہ سے نریندر مودی سرکار سے نالا ہے. آن ٹاپ آف دیٹ جو کورونا وائرس کا لاک ڈاؤن جو انہوں نے مس ہینڈل کیا ہے، اور جو آج اکنامک امپیکٹ وہاں آ رہا ہے، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ اتنے بھونڈے طریقے سے انہوں نے معاملات کو وہاں ہینڈل کیا ہے. اب یہ بالکل لوگ ہر طبقہ ان سے نالا دکھائی دے رہا ہے. تو اس کی توجہ ہٹانے کے لیے وہ پاکستان پر الزام تراشیاں کرتا رہتا ہے، کبھی سیز فائر کی وائلیشن کرتا ہے لائن آف کنٹرول پر، کبھی ہم پر الزام لگاتا ہے کہ ہم انفلٹریشن کر رہے ہیں. ہم نے کہا ہے کہ آپ انموگب کا ایک ادارہ ہے، وہ اپنے آبزرورز کو ایکٹیویٹ کرے، ان کی موجودگی پاکستان میں بھی ہے اور مقبوضہ کشمیر میں بھی ہے، آئے اور دیکھیں اور رپورٹ کریں. چل کے اقوام متحدہ کوئی اپنا اسپیشل گروپ بھیجنا چاہے، آبزرور بھیجنا چاہے، بھیج دے. پاکستان کے آزاد کشمیر کی صورتحال کا بھی جائزہ لے لیں اور مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا بھی جائزہ لے لیں، تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. فالس فلیگ آپریشن کا بہانہ تلاش کر رہے ہیں صرف. جی نظامی صاحب. جی قریشی صاحب یہ بتائیے کہ یہ پارلیمنٹ کا طویل ترین اجلاس آگے ہونے جا رہا ہے، اور آج کل ایک اجلاس جو اپوزیشن بڑی کین تھی بلانے کے لیے، لیکن لیڈر آف دی اپوزیشن شہباز شریف اس سے غائب ہیں. تو کیا یہ اچھا نہیں ہوگا کہ پرائم منسٹر کم از کم ایک آدھ دفعہ اس میں شرکت کر کے خطاب کریں اس سے، تاکہ یہ جو ایک اپوزیشن کا یہ جو گلہ ہے، یا ایک جو چیز انہوں نے بنائی ہوئی ہے ایک ایشو کہ جی پرائم منسٹر جو ہے وہ پارلیمنٹ میں نہیں آتے، یہ بھی دور ہو جائے؟ دیکھیے پارلیمنٹ کا اجلاس ہم نے اپوزیشن نے اصرار کیا کہ کووڈ-19
को हम जेर बहस लाना चाहते हैं, इजलास बुलाया जाए। इस पे दो आरा थी। ऑपोजिशन के अंदर भी बहुत से लोग थे जो कंफर्टेबल नहीं थे, वो समझते थे कि सोशल डिस्टेंसिंग के ज़माने में हमें वर्चुअल करना चाहिए, फिजिकल इजलास नहीं करना चाहिए। तो उन्होंने इसरार किया, हमने आमादगी जाहिर कर दी और मैंने उनसे मुज़ाकरात करके इत्तफाक कर दिया कि इजलास भी होगा और उसके हमने SOPs भी तय कर दी। अब इजलास तय करने के बाद लीडर ऑफ द ऑपोजिशन खुद तशरीफ नहीं लाए, हो सकता है उनकी सेहत में इजाजत हो, और फिर जो लोग आए जो उन्होंने गुफ्तगू की, वो गुफ्तगू तो 2.5 महीने टेलीविजन पे वो रोज करते थे, हर टॉक शो में करते थे। हमारा ख्याल था वो आएंगे, कोई तजावीज लेकर आएंगे, रिकमेंडेशन लेकर आएंगे। अगर आप नुक्ताचीनी करनी है वो तो इजलास की जरूरत नहीं है, मीडिया अवेलेबल है, टॉक शोज अवेलेबल है, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया, वो आप करते रहते हैं, हम सुनते रहते हैं। हमारा ख्याल था इजलास का माहौल मुस्बत होगा, पर किस्मत यहाँ भी उन्होंने जुमलेबाजी ज्यादा की और ठोस तजावीज नहीं दी।